और तजुर्बों की वजह से और जो हमारे बहुत साथी उसके मुतालिक मुतासर हुए थे कि माजी में ये कुछ होता रहा है, आइंदा भी हो जाएगा, उसको सामने रखते हुए इसमें पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइजेस हुई हैं बहुत ज्यादा, पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइजेस, बिला शक व शुबा कंसेंसस इज ऑलवेज अ पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज। अच्छा, ये जो बात है कि अब भी यूसुफ रजा गिलानी और चौधरी निसार के पास पावर नहीं है, पावर जो है वो पार्टी हेड्स के पास है, ये बात बड़ी बहस इस पे हो रही है, तो ये इसके बारे में क्या बात हुई अंदर? ये उतनी ही बड़ी गलती है प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब की कि उन्होंने दो ओहदे अपने पास रखे हुए हैं, सदर के भी और अपनी पार्टी के। जितनी बड़ी गलती परवेज मुशर्रफ साहब ने 31 दिसंबर 2005 के बाद की कि उन्होंने भी सदर का ओहदा भी अपने पास रखा और वर्दी भी रखी, ये सियासत में नुकसानदेह वाली बात होती है। एस एम जफर साहब और वजूद्दीन अहमद साहब, आप दोनों का बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह इंदा से बात होती रहेगी। हारून रशीद साहब, बाबर सत्तार साहब, एक वक्फे के बाद में आपसे ये पूछूंगा कि आम आदमी जो समझ रहा है और जो सियासी तज्जियाकार इससे हटके के पख्तून को, अगर ये भी सारी इंपॉर्टेंट बातें आपने जैसे निशा, वही कह रहे हैं कि जी जरदारी साहब से इख्तियारात ले लिए और इख्तियारात चले गए वज़ीर आज़म। असल बात जो लोग समझ रहे हैं वही एक नुक्ता है, किसी आम आदमी से बात करो। ये क्या मामला है? एक वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। ये गुजरता लम्हा है जो माजी के अंधेरों में दबी सच्चाइयां लिए। हकीकत अगर आप सुनेंगे तो आपके बाल खड़े हो जाएंगे। हमें सवाल की खवातीन हज़रात, हारून रशीद साहब, आम तासुर ये कि आर्मी चीफ की तकर्रुरी और सर्विस चीफ की तकर्रुरी का इख्तियार जरदारी साहब से लेके गिलानी साहब को चला गया। लोग सदर वज़ीर आज़म लोग मौजूदा सेटअप की तरफ ज्यादा डिस्कस करते हैं और 58(2) भी तो शायद वैसे ही उसकी कोई हैसियत नहीं थी सुप्रीम कोर्ट में, और यानी अब ये आम लोग ये कह रहे हैं कि पावर्स और ले ली उनके हाथ से। क्या कहेंगे आप? नहीं, वो तो ठीक है, देखिए ना, फौज को भी फिक्रमंदी थी। अब ये पाकिस्तान का तो मसला ही सिक्योरिटी है। पाकिस्तान तो 47 में पैदा ही इस तरह हुआ था और मेरा ख्याल है कि अभी जमानों तक यही सूरत हाल रहेगी कि सबसे बड़ा मसला रहेगा इसकी सिक्योरिटी का। फौज भी फिक्रमंद थी कि सदर जरदारी जैसे शख्स को ये इख्तियार हो तो अल्लाह जाने किसको बना दे, कोई मुशर्रफ से भी बदतर आदमी ये ढूंढ ले, और आम आदमी को भी इसकी फिक्र थी, वो तो ठीक है। और गिलानी साहब पे थोड़ा सा एतमाद ज्यादा था कि सिंपैथेटिक है, रेपुटेशन उनकी भी बहुत अच्छी नहीं है ना उनके खानदान की अच्छी है, ये तो ठीक हो गया। मसाइल और हैं, जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि भाई आम आदमी जो है वो इसलिए खुश नहीं है कि मेरे हिस्से में क्या है, मुझे रिलीफ कब मिलेगी। 200 अरब रुपए की छूट दे दी गई है, हुकूमत ने तरदीद नहीं की सीमेंट, शुगर और दूसरी इंडस्ट्रीज को टैक्स में। कोई ये नहीं कि उससे कोई जॉब्स क्रिएट होंगी, कोई रिलीफ मिलेगा। और एक मैं छोटी सी खबर आपको बताऊं, हफ्ते के दिन लाहौर से एक आदमी आया इस्लामाबाद में, 300 घरों के गैस के और बिजली के मीटर जो है वो फिक्स कर गया है कि उनका आधा बिल आया करेगा, और इस 300 में से 200 से ज्यादा आला सरकारी अफसर हैं। जी लाहौर से मैंने किसी जरिए से उससे बात की है, 55 फैक्ट्रियों के तनहा उसने फैसलाबाद में मीटर जो है वो फिक्स किए हैं कि आधे से ज्यादा बिल उनका नहीं आ सकता। अच्छा, ये एक आदमी है, ये एक आदमी, आप नंबर जी मैं सब जानता हूँ, ये वजीर दाखिला साहब, मैं वजीर दाखिला साहब से कहता हूँ कि वो जिस आदमी ने मुझे इन्फॉर्मेशन दी है वो उनका दोस्त है और नहायत का जी जी दोस्त है, उसने मुझे दिया है। ये एक आदमी है जनाबे वाला, बिजली के बिल गैस के पे होते हैं सिर्फ पंजाब में, बाकी जगहों पे हुकूमत की गिरफ्त कमजोर है और सिर्फ इसी मद में 40-50 अरब रुपया चला जाता है जो आप वसूल, मिनिमम मैं कह रहा हूं मिनिमम। और ऐसे कितने गिरोह हैं। देखिए गुजारिश ये है, जब तक ऊपर रोल मॉडल्स नहीं होंगे जो ईमानदार हों, जो बिल्कुल नहीं है हमारे पास पॉलिटिक्स में उंगलियों पे हम गिन सकते हैं 2, 4, 6 आदमी हैं, जब तक ये मसला, यानी आपकी अब गैस जो है, मेरा ख्याल है कि कोई जो हमारा के घर हैं उसमें तो आधे घरों में हो चुका है ये काम, और फैक्ट्रियां मेरा ख्याल है कि मैंने जो मालूम करने की कोशिश की 300 से ज्यादा फैक्ट्रियां तो लाहौर, फैसलाबाद और इस्लामाबाद, ये तो माशरा जो है वो बड़ा गंदगी की तरफ चला गया, करप्ट हो गया। हर बार रसूख आदमी ने रास्ता तलाश कर लिया
اور وہ ان گھروں کے نام معلوم کیے جا سکتے ہیں ایک دن میں، لیکن مجھے شبہ کہ نہیں کریں گے سارے 5,000 لوگ ہیں وہ کیوں؟ اور عام آدمی اعلیٰ سرکاری اور عام آدمی کو بھی پتا چلے اس وقت جو حالات ہیں، عام آدمی کو پتا چلے کہ میرا بل کسی بھی 2 نمبر یا 3 نمبر طریقے سے ہمیں دینا پڑے گا نا، تو وہ کم کروا لیں گے. گیس پہ اور وابڈا پہ پریشر آئے گا تو بل میرے اور ان کے حصے میں آئے گا. ڈاکٹر صاحب انتہائی احترام کے ساتھ 2 باتیں. پہلی بات تو یہ کہ آئین ہمیشہ کے لیے بنایا جاتا ہے اور بنتا رہتا ہے، اس میں تبدیلی آتی رہتی ہے. تو یہ خالی آئین پی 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 کی حکومت کے لیے نہیں بن رہا، یہ چلی جائے گی، یہ لوگ بدل جائیں گے اور نئے لوگ آئیں گے. میں ہارون رشید صاحب کی کسی بات سے اختلاف نہیں کر رہا، بہت زیادہ کرپشن ہے اس معاشرے میں، لیکن یہ کرپشن پالیٹیشینز کے آنے سے نہیں، اس سے پہلے جب جرنیل بیٹھے تھے تو اس وقت بھی اتنی ہی کرپشن تھی. اور اگر ان کے بھی بینک اکاؤنٹس نکال کے دیکھے تو عام آدمی جا کے جس طرح عام محکموں میں کام کراتا تھا، عدالتوں میں کام کراتا تھا، وہ اسی طرح کیا جاتا تھا. یہی آرگومنٹ دی جاتی تھی جب ججوں کی بحالی کی بات کی کہ جج بحال ہو جائے تو کیا آواز کم ہو جائے. میں نے کبھی کسی کو ٹوکا نہیں گفتگو میں. گزارش یہ ہے کہ یہی تو رونا ہے کہ وہ کرپشن جو مشرف کے دور میں تھی نہ صرف برقرار ہے، اس میں اضافہ ہو گیا ہے، 1000 ارب روپیہ اس میں جا رہا ہے، اس کی وجہ سے ہم بیکاری ہو گئے ہیں. یہ کرپشن روکنی چاہیے نا. یہ ہمارے لیڈر ہے، مشرف تو ہمارا لیڈر نہیں تھا، ہم نے نہیں اسے چنا تھا. بالکل بجا آپ کی بات، کرپشن کو روکنا چاہیے اس کے لیے، اور اس کے لیے ضرور اس میں تو کوئی 2 رائے ہو نہیں سکتی. لیکن اگر گفتگو ہو رہی ہے کہ آئین ٹھیک کیا جا رہا ہے، لیکن عام آدمی کے لیے کیا ہے اس میں؟ یہ سوال عام آدمی کے لیے اس میں کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ عام آدمی کے لیے آپ کچھ چیزیں آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں تو پھر وہی آپ کا امپلیمنٹیشن والا سوال آتا ہے کہ یہ امپلیمنٹ کیسے؟ یعنی ہم لوگوں کو یہ بتا سکتے ہیں، یہ ایک عام آدمی جو مجھے سمجھ میں آتا ہے، آپ تو لائر ہیں، یعنی عام آدمی ابھی قانون کی کتاب لے کے آپ کے پاس آ سکتا ہے اور کہہ سکتا ہے کہ جی میرا یہ حق ہے اور میرے پاس یہ یعنی آپ اس کو، یعنی وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے اپنی حقوق کی لڑائی. ڈاکٹر صاحب میری نظر میں پچھلے کچھ سالوں میں آئین کے اوپر بہت اس پوری قوم کی بڑی تعلیم ہوئی ہے. آج سے 4 سال پہلے شاید کسی کو نہ پتا ہوتا کہ مختلف شکوں میں کیا لکھا ہوا ہے. اب لوگ اپنے حقوق مانگ رہے ہیں، میڈیا بڑا آزاد ہے، عدالتیں بیٹھی ہوئی ہیں. تو جب کچھ چیزیں آئین میں آ چکی ہیں تو وہ امپلیمنٹ بھی کروائی جا سکتی ہیں. کل کو اگر یہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی تو کوئی ریٹ فائل کر سکتا ہے، کوئی بچہ جو 8 سال کی عمر کا ہے، کہ مجھے تعلیم حکومت نہیں دے رہی، اسٹیٹ نہیں دے رہی، اور یہ آئین میں میرا حق لکھا ہوا ہے. یہ جو مسئلہ ہے ہارون رشید صاحب کہ ابھی بھی تشریح سپریم کورٹ ہی کرے گی کہ کہیں بات ادھر ادھر تو نہیں چلی گئی بنیادی ڈھانچے سے آئین کے؟ نہیں، تشریح تو ظاہر ہے سپریم کورٹ کرے گی اور سپریم کورٹ کو ہی کرنی چاہیے، اور ایک ایسی سپریم کورٹ جس پہ عوام کو پورا اعتماد ہے. میرا کنسرن تو وہی ایک ہے، یہ کمٹمنٹ انہیں کرنی چاہیے تھی. اس کے ساتھ جناب صدر کو اگر اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم میں سے کچھ زیادہ حصہ دیا ہوتا کہ بھائی یہ تو ہم کر رہے ہیں ترامیم، لیکن اب ہم یہ ریلیف آپ کو دیں گے، اس کا تو کوئی ارادہ نظر نہیں آتا. بلکہ سیاسی جماعتیں متفق ہیں کہ سیاسی جماعتوں کو غیر جمہوری رکھا جائے گا، اور دراصل وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کرپشن بھی ہم یہ جو بات ہوئی ہے کہ جی تاریخ میں پہلی شخصیت ہے جنہوں نے خود اختیارات چھوڑے. کس نے؟ یعنی یہ بھی تو کہا جا رہا ہے کس نے چھوڑے؟ زرداری صاحب نے. اور نواز شریف صاحب ڈنڈا لے کے کھڑے ہوئے، میڈیا اس سے بڑا ڈنڈا لے کے کھڑا ہوا، وہ تو وعدہ پورا کرنے کے قائل ہی نہیں. اگر انہوں نے سرنڈر کرنے ہوتے تو انہوں نے کہا تھا میں ایوان صدر میں جاتے ہی کر دوں گا. انہوں نے کیا سرنڈر کیا؟ ہم نے ان سے لیے ہیں، پوری قوم نے لڑ جھگڑ کے. وہ کہاں سرنڈر کرنے والے تھے؟ انہوں نے کبھی کسی کو دھیلا نہیں دیا. نہیں، لیکن ایک کنسنسس تو ہوا ہے نا ڈاکٹر صاحب. اس میں بہرحال انہوں نے کر دیا، ان کی بڑی مہربانی کہ وہ مان گئے، لیکن یہ انہوں نے خود سے نہیں کہ خود سے کرنا ہوتا تو پہلے اب تک کر دیتے. یہ ان اختیارات ان کے دینے کے لیے تھے نہیں، ان کے پاس یہ دینے کا اختیار نہیں تھا. یہ پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ یہ دیکھیں سیاسی جو سیاسی بیان اپنی جگہ پہ، لیکن یہ تو لکھا ہوا ہے کہ کس طرح سے اختیار لیے جائیں گے. اب وہ ایز پارٹی ہیڈ ضرور سیبوٹاج کر سکتے تھے اس چیز کو. ہو سکتا ہے جو ملکی حالات ڈیولپ ہوئے اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا ہو کہ یہ اس میں سب کی بہتری ہے کہ یہ ٹرانسفر کر دی جائے، لیکن سب پارٹیز نے اس کے اندر کمپرومائز کیا ہے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ اگر سیبوٹاج کرنا چاہ سکتے تھے، لیکن اس کو جلدی کیا. ابھی جلدی کیوں ہو گیا یہ بات کچھ دنوں میں سامنے آئے گی کہ یہ فٹافٹ کیوں ہوا ہے. اور یہ بڑے ڈاکٹر صاحب خوف زدہ تھے. ایک جو دیکھیں انسان جب اس دنیا میں آیا تھا تو اس نے سب سے پہلے کون سا خوف ڈیولپ کیا تھا؟ نامعلوم کا خوف. اس لیے کہ ہوائیں سرسراتی تھیں اور آبادی نہیں تھی اور کچھ بھی ہو سکتا تھا. یہ نامعلوم کا خوف ہے. کبھی کبھی فوج کی طرف دیکھتے ہیں، حالانکہ جو لوگ معاملات سے واقف ہیں انہیں معلوم ہے
फौज कतन मुदाखलत करने समझ नहीं आता ना, वो जनरल कैनी के एक्सप्रेशन समझ नहीं आते, वो परेशान हुए, वो जनरल देखिए ना एक अच्छा जनरल कैनी जो है वो कुछ एक्सप्रेशन नहीं पता चलते। एक बात सुनिए, जनरल कैनी जो है मुझे तो समझ में आते हैं। जनरल कैनी किसी दूसरे सैयारे से आया, आपने उधर कह दिया कॉफी पीते हैं, अब वो लोग परेशान हो गए, तशरीह ढूंढ रहे हैं, आपने एक नशिश में कह दिया तो जनरल कैनी कॉफी पीते हैं। तो काफी बेहतर रिलैक्स है ना जिंदगी में, पहली दफा नौकरी के बजाय अफसरी कर रहे हैं और मामलात को समझ रहे हैं, और बड़ी उनकी अचीवमेंट है। उन्होंने देखिए डेविड मिलीबैंड ने मजमून लिखा है कि पाकिस्तान के कंसर्न्स का फिक्र करना पड़ेगा, अफगानिस्तान में उसके बगैर कुछ नहीं हो सकता। तो फॉरेन पॉलिसी में उन्होंने बड़ा फिर क्यों परेशान है?